MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूँ सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। Toronto, are you ready? Junoon Reloaded 2025. This is Ali Azmat. This is Salman Ahmed from Junoon. Moshaik and Shiraz Hussain in association with Realink Law and Watan Kebab present the biggest South Asian Sufi band. Ali Azmat, Salman Ahmed, Brian O'Connell. Is coming to Toronto on the 11th of May at the Casino Theatre. Tickets starting only at $25. The tickets are at ticketmaster.ca. For more info and sponsorship, call Moshaik, Shiraz Hussain. Please go come and check it out because it's going to be a night of music. See you there. This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 Dixie Road, Mississauga. Postal code L4W 4K2. Contact 905-625-6673. यहाँ मिले मजे की कहानी, आइए खाएं दिल भर के लोहारी फ्लेम है सबके लिए। जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूरी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। आर्मी चीफ और आला हुकूमती अहदेदारान ने SAFC के ग्रीन कारपोरेट इनिशिएटिव का दौरा किया। आर्मी चीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के साथ दीगर वफाकी और सूबाई वज़रा और ज़राई शोबे से मुतालिक अफसरान भी इस मौके पर मौजूद थे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने स्मार्ट एग्री फार्म, ग्रीन एग्री मॉल्स और एग्री रिसर्च सहूलत सेंटर का बाकायदा इफ्तिताह किया। दौरे के दौरान शुरका को ज़राई शोबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल होने वाली जदीद ज़राई मशीनरी का मुआयना भी कराया गया। पाक फौज मुल्क की माशी तरक्की के अमल में भरपूर हिमायत जारी रखेगी। चीन की तरक्की दुनिया के लिए खतरा नहीं है। सदर आसिफ अली ज़रदारी का कहना है कि गुज़श्ता चंद दहाइयों के दौरान चीन की तेज़ रफ्तार तरक्की और तब्दीली ने बहुत मुतासिर किया। चीन के हर शख्स का अपने शोबे में बेहतरीन काम कौम के इज्तिमाई फ़ायदे का बाइस बन रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका की क़ायम मक़ाम सफ़ीर नेटली बेकर ने मुलाकात की, जिसमें पाक अमरीका ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर समेत दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के हालिया दौरा अमरीका के हवाले से भी बातचीत हुई। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि दौरा अमरीका में अमरीकी कांग्रेस के अरकान से मुलाकातें इंतहाई मुस्बत रहीं। मुलाकातों में दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका लाहे अमल तरतीब देने और दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद आगे बढ़ाने पर तफसीली बातचीत हुई। जंगबंदी माहिदा हमास आज 3 यरगमाली इसराइल 369 फ़लस्तीनी रिहा करेगा। हमास के 3 यरगमालियों को रिहा करने के बदले में इसराइल 369 फ़लस्तीनी कैदियों को आज़ाद करेगा। यरगमालियों में अमरीकी नयाद इसराइली साजिदी कलचीन एलेक्जेंडर क्रोफानोफ और यार हॉरन शामिल है। रिहा होने वाले फ़लस्तीनियों में 36 उम्र कैद के कैदी भी शामिल। 333 फ़लस्तीनी कैदियों का ताल्लुक गाज़ा से है। अमेरिका रूस के खिलाफ जंग में यूक्रेन का तहफ़्फ़ुज़ करे। ज़ेलेंस्की म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के दौरान गुफ्तगू करते हुए यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना था कि हम इंसानी बुनियादों पर कैदियों की रिहाई चाहते हैं। ट्रंप का रूसी सदर से टेलीफोनिक राबता नेक शुगुल नहीं।
امریکہ نے یورپ کو آزادی اظہار کا لیکچر دے دیا. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یورپ آزادی اظہار ہو چکا ہے، جبکہ نائب صدر جے ڈی وینس کا کہنا تھا کہ یورپی رہنما تقریر کو سینسر کرتے ہیں. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Ridgeway Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here. This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale! Wow, what's on sale? Everything! The Johana Market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة، ما شاء الله كلش تمام، حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. ہیڈ لائنز آپ نے جانی بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرنے کے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ آرمی چیف اور اعلیٰ حکومتی عہدیداران نے SIFC کے گرین کارپوریٹ انیشیٹو کا دورہ کیا. آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ساتھ دیگر وفاقی اور صوبائی وزراء اور زرعی شعبے سے متعلق افسران بھی اس موقع پر موجود تھے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اسمارٹ ایگری فارم، گرین ایگری مالز اور ایگری ریسرچ سہولت سینٹر کا باقاعدہ افتتاح کیا. دورے کے دوران شرکا کو زرعی شعبے کی ترقی کے لیے استعمال ہونے والی جدید زرعی مشینری کا معائنہ بھی کرایا گیا. پاک فوج ملک کی معاشی ترقی کے عمل میں بھرپور حمایت جاری رکھے گی. ریاض سے آبی شمون چاند کے مطابق سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پاکستانی ٹیک انڈسٹری کے نمائندگان کے اعزاز میں مجلس پاکستان کی جانب سے ایک نیٹ ورکنگ ڈنر کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں پاکستان کی مختلف IT کمپنیوں سمیت سعودی عرب میں موجود پاکستانی کاروباری شخصیات اور مختلف شعبوں کے ماہرین نے شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یوتھ فورم کے چیئرمین سید ثاقب زبیر اور ابراہیم جٹ نے کہا کہ ایشیا کا مقصد پاکستانی ٹیک انڈسٹری کے نمائندگان کے درمیان تعلقات استوار کرنا، تجربات کا تبادلہ کرنے کے ساتھ ساتھ نئے تجارتی مواقع تلاش کرنا ہے. تقریب میں مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ ایسی تقریبات عالمی سطح پر پاکستانی کمپنیوں کی پہچان اور تجارتی تعلقات بڑھانے کے لیے بہت اہم ہیں. تقریب میں رانا عبدالرؤف رانا، سرفراز ظفر جاوید، پروفیسر رفیق چودھری اور دیگر نے مستقبل میں کاروباری تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے پختہ عزم کا اعادہ کیا. تقریب کے آخر میں مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی کے حامل افراد کو شیلڈ سے نوازا گیا. سرگودہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر محکمہ زراعت اور توسیع موسمی ٹماٹر کی کاشت اور پیداوار بڑھانے کے حوالے سے متحرک اس سلسلے میں نواحی علاقہ کٹھا سگرال میں آگہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈائریکٹر ہارٹی کلچر پنجاب محمد شہزاد اختر، ڈائریکٹر زراعت سرگودہ ڈویژن چودھری شاہد حسین، رکن قومی اسمبلی ملک شاکر بشیر امان سمیت زرعی ماہرین اور مقامی کاشتکاروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مزید تفصیل اس رپورٹ میں دیکھیے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر محکمہ زراعت بے موسمی ٹماٹر کی پیداوار بڑھانے کے حوالے سے متحرک. خوشاب کے نواحی علاقہ کٹا سگرال میں بڑے پیمانے پر بے موسمی ٹماٹر کی کاشت کے مثبت نتائج سامنے آنے لگے. پنجاب گورنمنٹ کے کسان دوست اقدامات سے فی ایکڑ بے موسمی ٹماٹر کی کاشت پر 1 لاکھ روپے سبسڈی سے مقامی کسان مستفید ہونے لگے. اس حوالے سے خوشاب کے نواحی گاؤں کٹا سگرال میں آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں رکن قومی اسمبلی ملک شاکر بشیر امان، ڈائریکٹر ہارٹی کلچر پنجاب محمد شہزاد اختر، ڈائریکٹر سرگودہ ڈویژن چودھری شاہد حسین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. منعقدہ آگاہی سیمینار میں زرعی ماہرین سمیت کاشتکاروں کی بڑی تعداد بھی موجود تھی. منعقدہ تقریب سے رکن قومی اسمبلی ملک شاکر بشیر امان نے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے اقدامات کو سراہا. انہوں نے کہا کہ خوشاب میں ٹماٹر کی بے موسمی پیداوار میں اضافے کا منصوبہ مقامی کاشتکاروں کے لیے معاشی طور پر ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے. منعقدہ سیمینار سے ڈائریکٹر ہارٹی کلچر پنجاب محمد شہزاد اختر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کسان دوست ویژن کے تحت خوشاب کٹھا سگرال میں بے موسمی ٹماٹر کی کاشت پر کروڑوں روپے کی سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے. بے موسمی ٹماٹر کے منصوبے کا مقصد ٹماٹر کی مارکیٹ میں سال بھر دستیابی یقینی بنانا ہے. اس منصوبے کے تحت مقامی کاشتکاروں کو نمائشی پلانٹوں پر بے موسمی ٹماٹر اگانے کے لیے خصوصی سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے.
मुनक़िदा सेमिनार से डायरेक्टर ज़राअत सरगोदा डिवीज़न चौधरी शाहिद हुसैन ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब हुकूमत ज़राअत के शोबे में जिद्दत लाने के लिए मिसाली इक़दामात उठा रही है। इसमें किसान कार्ड, ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम, सोलर सिस्टम, ज़रूरी खादों पर सब्सिडी समेत दीगर मुतअद्दिद किसान खुशहाल प्रोग्राम जारी हैं। उन्होंने कहा कि खुशाम में बेमौसमी टमाटर की काश्त पर पंजाब हुकूमत की जानब से दी जाने वाली सब्सिडी से सैकड़ों काश्तकार मुस्तफ़ीद होंगे। मुनक़िदा सेमिनार में ज़रई माहिरीन मैडम सायरा, डॉक्टर नूर अहमद, असिस्टेंट डायरेक्टर गुलाम यासीन समेत कट्ठा सजराल के मकामी किसानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और पंजाब हुकूमत के किसान दोस्त पॉलिसियों को सराहा। ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ जेहलम ज़हीर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक गौहर पब्लिशर्स ने अपनी शानदार रिवायत को बरकरार रखते हुए जेहलम के निजी होटल में प्रिंसिपल्स और टीचर्स की ट्रेनिंग वर्कशॉप का इनेकाद किया ताकि आला तरबियत याफ्ता उसातिज़ा की बदौलत आला तरबियत याफ्ता नौजवान नस्ल परवान चढ़े। अबूज़र गफ़ारी गौहर सदर अंजुमन ताजरान लाहौर और दीगर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने वर्कशॉप में खुसूसी शिरकत की। गौहर पब्लिशर की तरफ से पूरे पाकिस्तान में इस तरह की वर्कशॉप का इनेकाद किया जा रहा है। राजा नसीर हुसैन ने बड़ी खूबसूरती के साथ तमाम प्रोग्राम को तरतीब दिया। कामयाब वर्कशॉप के इनेकाद पर प्रोफेसर शरीफ साजिद सदर प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन ने गौहर पब्लिशर को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। अल्हम्दुलिल्लाह हम गौहर पब्लिशर वाले जो हैं पूरे पाकिस्तान में ये ट्रेनिंग वर्कशॉप्स करा रहे हैं, जिसमें ना सिर्फ हम किताब को पढ़ाने का तरीका बल्कि स्कूल मैनेजमेंट और जो भी स्कूल के तरीक़ाकार होते हैं उनको वज़ा करते हैं। टीचर्स को उनकी पूरी ट्रेनिंग दी जाती है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वर्कशॉप हमेशा कामयाब हुई है और लोगों ने इसे अप्रिशिएट किया है। पब्लिशर्स का ये एक एम है कि पाकिस्तान को, जैसे कि पढ़ा लिखा पंजाब का नारा था, हमारा नारा पढ़ा लिखा पाकिस्तान है। इंशाल्लाह हम इस पर अपने जितनी भी तवानाई है वो सर्व करें। मुख्तलिफ प्रोफेसर से हम उनको दिखाते हैं। हम एक किताब को, राइटर तो एक होता है लेकिन वो कुछ 6 हाथों से गुज़रती है। हमारी ख्वाहिश ये होती है कि जो जितने भी ये हमारे किताब है उसमें किसी किस्म की कोई गलती ना रह जाए, कोई उसमें डेवलपमेंट जितनी भी हो सकती है, जितनी इम्प्रूवमेंट हो सकती है वो करें और उसके लिए हम प्री प्रिंटिंग जो है ना उसको बहुत बेहतर कर देते हैं। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किताब को पसंद किया जाता है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।